औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वाला वा और ला नहीं यहज़ुनका और ना गमज़दा करें का आपको कौलुहुम उनकी बातें, दूसरों की बात ए हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपको ना गमज़दा करें उनकी बातें। इन्नल इज़्ज़ता बेशक इज़्ज़त लिल्लाहि अल्लाह के लिए है, जमीअन सब की सब, यकीनन सारी इज़्ज़त अल्लाह ताला के लिए है। हुआ वही अस्समीउ सुनने वाला है, अलीम इल्म रखने वाला जानने वाला है। अला खबरदार सुन लो, इन्ना बेशक लिल्लाह अल्लाह ही के लिए है, मन जो भी फिस समावाति आसमानों में है, व मन और जो फिल अर्द जो कुछ ज़मीन में है। खबरदार बेशक अल्लाह के मुल्क में है हर चीज़, मिल्क में है यानी कि अल्लाह के कब्ज़े में है जो कि आसमानों में चीज़ है और जो कि ज़मीन में है। वमा और नहीं यत्तबी इत्बा कर रहे, और वो नहीं इत्बा कर रहे अल्लाह जीना वो लोग यद ऊना जो बुलाते हैं पुकारते हैं बिन दूनिल्लाह अल्लाह के सिवा शुरका दूसरे शरीकों को। और वो किस चीज़ की पैरवी कर रहे हैं, यानी कि वो इत्बा कर रहे हैं, वो पैरवी कर रहे हैं उस चीज़ की जो अल्लाह ताला के सिवा और शरीक हैं, यानी कि बुतों की और ऐसी चीज़ों की। इन यत्तबिऊना कि इत्बा करते हैं, वो पैरवी कर रहे हैं, इल्ला मगर कर रहे हैं तो अज़न्ना जन वहम गुमान की, सिर्फ वो वहम गुमान ही की पैरवी कर रहे हैं, वो और किसी चीज़ की पैरवी नहीं कर रहे। वाइन और वो इल्ला मगर हैं तो याखरुसून और वो तो अटकलियाँ कर रहे हैं, ये फजूल किस्म की बातें ही कर रहे हैं। हुआ वही है अल्लाह अल्लाजी वो जो कि जिसने जाला बनाया, वही अल्लाह ताला जिसने बनाया लाकुम तुम्हारे लिए अल्लैला रात को बनाया, ली ताकि तस्कुनू साकाना से निकला सुकून से, ताकि तुम सुकून से आराम करो फी ही इस रात में। वन्नहार और जो दिन मुबसिरा बासरा देखना देखने के लिए यानी कि रोशन और उसमें काम काज करने के लिए बनाया, दिन को बनाया रोशन। इन्ना बेशक फ़ी ज़ालिका इसमें ला ज़रूर आयातिन निशानियाँ हैं, लिए कौम उस कौम के लिए यस्माऊन जो लोग सुनते हैं, यानी इस चीज़ों पर अल्लाह की निशानियों पर गौर व फिक्र करते हैं। क़ालू उन्होंने कहा अत्तख़ज़ा बना लिया है अल्लाह ताला ने, बना लिया है अल्लाह ताला ने वालदा बेटा, सुबहानहू वो पाक है, अल्लाह ताला पाक है इस चीज़ से। हुवल गनीयू वो गनी है यानी कि वो बेनियाज है हर चीज़ से, यानी कि वो हर चीज़ उसके कब्ज़े में है। लाहू उसी का है माँ जो फिस समावाती आसमानों में है, व माँ और जो कि कुछ फिल अर्दा ज़मीन में है। इन दाकुम नहीं है तुम्हारे पास मिन सुल्तानिन कोई दलील बिहाजा इस बेहुदा बातों की वजह से, यानी कि तुम्हारे पास कोई दलील नहीं है इस चीज़ की। आता कुलूना क्या तुम कहते हो, यानी कि तुम वो बात कहते हो अल्लाह अल्लाह पर, माँ जो ला नहीं तालमुन जिस चीज़ का तुम्हें इल्म ही नहीं है, तुम बेहुदा बातें करते हो। क्या बुहतान बांधते हो अल्लाह ताला पर, लेकिन तुम उस चीज़ का जानते ही नहीं। कुल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाइए इन्नल्लाज़ीना इन्ना बेशल्लाज़ीना वो लोग जो यफ्तरूना जो इफ्तरा बांधते हैं अल्लाह पर कज़िबा झूठा। आप फरमाइए जो लोग अल्लाह ताला पर झूठ बुहतान बांधते हैं, ला युफ्लिहून ला नहीं युफ्लिहून फलाह फला पाएंगे, कामयाब नहीं हो सकते, ऐसे लोग कामयाब नहीं हो सकते। मता उन ये लुत्फ़ अंदोज़ फिर दुनिया में चंद रोज़ा है, सुम्मा फिर इलई तरफ ना फिर हमारी तरफ ही, मर्जी हम उन्होंने मर्जी रजा रजू होना है, फिर उन्होंने हमारी तरफ ही लौटना है। सुम्मा फिर नू हम ज़ीक चखाएंगे हम उन्हें, फिर हम उन्हें चखाएंगे अज़ाबा अज़ाब शदीद सख्त अज़ाब, बीमा उस वजह से बीमा जो कि कानू थे यकफुरून उस वजह से जो वो कुफ़र करते थे, यानी कि अल्लाह ताला का इनकार करते थे। कुफ़ार की इज़हार सानियों में
آئے دن اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ کفر اپنی ساری طاقتوں کو یکجا کر کے اسلام پر بھرپور پورا کرنے کے لیے پرتور رہا ہے۔ کفر اپنی ساری قوتوں کو یکجا کر کے اسلام پر بھرپور پرتور رہا ہے، یعنی کہ وہ اسلام کے خلاف کام کرتا ہے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی مخلصانہ مساعی پر بپتیاں کسی جا رہی ہیں۔ ظاہر بین نگاہیں سمجھنے لگی ہیں کہ عداوت و عناد کے ان بھڑکتے ہوئے شعلوں میں شجر اسلام کا برگ و بار لانا ناممکن ہے۔ ان حالات میں اللہ تعالیٰ اپنے محبوب رسول اللہ تعالیٰ وسلم کو ان تسلی آمیز کلمات سے خطاب فرماتا ہے کہ اے حبیب، آپ رنجیدہ خاطر نہ ہوں اور کفار کی دل آزیر گفتگو سے پریشان نہ ہوں۔ میں جو سب عزتوں اور سرفرازیوں کا واحد مالک ہوں، تیرا مددگار ہوں۔ یعنی جب زمین و آسمان کی ہر چیز اسی کی پیدا کی ہوئی ہے اور اسی کے قبضہ قدرت میں ہے، تو کسی کو کیا مجال کہ الوہیت میں اس کی ہمسری کا اور ربوبیت میں شریک ہونے کا دعویٰ کر سکیں۔ کفار عرب کا عقیدہ تھا کہ فرشتے نعوذ باللہ اللہ تعالیٰ کی بیٹیاں ہیں۔ اس کے رد کے لیے دو دلیلیں پیش فرمائی جا رہی ہیں۔ پہلی دلیل یہ ہے کہ وہ غنی ہے، یعنی وہ کسی کا محتاج نہیں اور کائنات کا ذرہ ذرہ اپنے وجود، اپنی نشو و نما اور اپنی بقا میں اسی کا محتاج ہے۔ اولاد کی ضرورت تو اس لیے محسوس کی جاتی ہے کہ انسان خود کمزور ہے۔ وہ چاہتا ہے کہ اس کی اولاد ہو تاکہ وہ طاقتور ہو جائے اور اپنے دشمنوں کو مغلوب کر سکے، یا وہ فقیر و کنگال ہے، وہ چاہتا ہے کہ اس کی اولاد ہو جو کسب رزق میں اس کے معاون ثابت ہو۔ یا انسان جب سوچتا ہے کہ ایک نہ ایک دن اسے یہاں سے رخت سفر باندھنا ہے، تو اس کے دل میں اولاد کی خواہش پیدا ہوتی ہے جو مرنے کے بعد اس کے نام کو اور اس کی یاد کو زندہ رکھ سکے۔ اور جو ذات ہر قسم کی احتیاج اور ضرورت سے پاک ہے، اس کو اولاد کی خواہش آخر کیوں ہو؟ دوسری دلیل لاہو ما فی السماوات و ما فی الارض سے دی ہے کہ جب عالم ہست و بود کی ہر چھوٹی بڑی چیز اس کی پیدا کردہ ہے اور اس کی مملوک ہے، تو وہ اس کی اولاد کیسے بن سکتی ہے؟ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم عرصہ دراز سے اہل مکہ کو اسلام کی دعوت دے رہے تھے، لیکن وہ اپنے کفر و شرک کے ساتھ ایسے چمٹے ہوئے تھے کہ حق کے اجالا کو دیکھنا ہی گوارا نہ تھا۔ پہلے انہیں عقلی اور وجدانی دلائل سے سمجھانے کی کوشش کی کہ اس ہٹ درمی کا انجام اچھا نہ ہوگا۔ مہلت کے یہ لمحے اگر تم نے ضائع کر دی تو غضب الہی کی آگ تمہیں جلا کر راکھ کا ڈھیر کر دے گی۔ اب انہیں انسانی تاریخ کے چند واقعات سنائے جا رہے ہیں، شاید ان کا دل پسیجے اور وہ قبول حق کی طرف راغب ہوں۔ نیز اس میں اپنے محبوب کریم صلی اللہ تعالی وسلم کو بھی تسلی دی کہ آپ رنجیدہ خاطر نہ ہوں، آپ کا رب آپ کے ساتھ ہے اور آپ ہی کامیاب و کامران ہوں گے۔